और जरूर आएंगे लोग ऐसी बात नहीं है तो अमेरिका कर रहा है। देखिए आपको डाउट तब हो सकता था गौरव कि कोई आए ना आए जब ये काम करता पाकिस्तान। हमें अमन कायम करना चाहते हैं और ये अमन कायम करके आपको दिखाएंगे। शाम होने दीजिए, चीख चिल्लाहट हिंदुस्तान की बंद हो जाएगी। जो खुदी मीडिया है नाजरीन, इस्लामाबाद की फिजाओं में इस वक्त वो हो रहा है जिसका तसव्वुर चंद हफ्ते पहले तक नामुमकिन था। वो जो कहावत मशहूर है कि पाकिस्तान नामुमकिन को मुमकिन बनाने का फ़न जानता है, आज वो दुनिया की आंखों के सामने सच साबित हो रहा है। इस वक्त जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, इस्लामाबाद के एक महफूज गोशे में तारीख लिखी जा चुकी है। पाकिस्तानियों का सर फ़ख्र से बुलंद है। दोस्त पाकिस्तान को मुबारकबाद दे रहे हैं और कुछ नादान अपनों के सीनों पर पाकिस्तान की इस कामयाबी से सांप लौट गए हैं, क्योंकि उन्हें पाकिस्तान की कामयाबी एक आंख नहीं भा रही। अमेरिका और ईरान, वो हरीफ जो एक दूसरे को मिटाने के दरपे थे, आज एक ही मेज़ पर एक ही कमरे में आमने सामने बैठे हैं। ये कोई आम मुलाकात नहीं थी, ये वो ब्रेक थ्रू है जिसने आलमी सियासत का रुख मोड़ दिया। 50 साल पहले पाकिस्तान ने बीजिंग और वाशिंगटन के दरमियान बर्फ़ पिघलाई थी और आज निस्फ सदी बाद तारीख ने ख़ुद को दोहराया है। इस्लामाबाद ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि जब दुनिया की बड़ी ताकतें बंद गली में फंस जाती हैं तो रास्ता पाकिस्तान निकालता है। सबसे दिलचस्प बात इस मुज़ाकराती अमल में अमरीकी वफद की क़यादत है। जेडी वेंस वो शख्स जो शुरू से इस जंग के ख़िलाफ़ था, जिसने ट्रंप को बार बार ख़बरदार किया कि ताकत का बेजा इस्तेमाल अमरीका को ले डूबेगा, लेकिन ट्रंप जो अपने तकब्बुर और रऊनत में किसी की सुनने को तैयार नहीं थे, आज उसी जेडी वेंस के पीछे छुपने पर मजबूर हैं। जेडी वेंस वही हैं जो पूरी ईरान जंग के दौरान न सिर्फ खामोश रहे बल्कि बढ़ के मारने और धमकियां देने से भी गुरेज करते रहे। उन्होंने नेतन्याहू को खरी खरी सुनाई कि अपने मज़मूम मकासद के लिए इसराइल ने अमेरिका का बेड़ा गर्क कर दिया। आज वेंस इस्लामाबाद में सिर्फ एक मुज़ाकरातकार के तौर पर नहीं बल्कि नवंबर के सदारती उम्मीदवार के तौर पर बैठे हैं। वो जानते हैं कि अगर ये मुज़ाकरात नाकाम हुए तो उनका वाइट हाउस का ख्वाब ट्रंप की हमाकतों की नज़र हो जाएगा। दूसरी तरफ ईरानी वफद है जिसकी क़यादत ईरानी पार्लिमान के स्पीकर बाकर कालिबाफ कर रहे हैं। ईरान का मौक़िफ़ तो टोक है कि हम यहाँ खैर सगाली के जज्बे से आए हैं, लेकिन हमें वाशिंगटन पर रत्ती बराबर भरोसा नहीं है। ईरान ने मुज़ाकरात के पहले फ़ेज़ में सिर्फ 2 मुतालबे किए हैं और उनका मौक़िफ़ वाज़ेह है कि लबनान में फ़ौरी जंगबंदी, ईरान के मुंजमद असासों की फिलफौर बहाली। ईरान ने साफ कह दिया है अगर नेतन्याहू की हटदर्मी बरकरार रही और लिबनान में आग न बुझी तो इन मुज़ाकरात की हैसियत कागज़ के एक टुकड़े से ज़्यादा नहीं होगी। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का पहला राउंड मुस्बत और नतीजा खेज़ रहा, जिसका सबसे बड़ा क्रेडिट जाता है फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर को, जिसने खामोशी से पसे पर्दा रहकर आग के इन शोलों को बुझाने में वो किरदार अदा किया जिसे तारीख़ कभी फरामोश नहीं कर सकेगी। इस्लामाबाद इस वक्त आलमी सफारतकारी का वो मरकज़ बन चुका है जहाँ से न सिर्फ मशरक़ वुस्ता बल्कि पूरी दुनिया के अमन का फ़ैसला होना है। इस दरमियान एक और डेवलपमेंट ये हुई कि सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना पाकिस्तान आए हुए हैं, जहाँ उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की, जिसमें अस्करी सफारतकार फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी शामिल थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस पूरी बिसात में सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना का अचानक दौरे पाकिस्तान क्या मानी रखता है और चीन और तुर्किया क्यों एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम उन गुत्थियों को सुलझाएंगे। क्या जेडी वेंस ट्रंप की गलतियों का अजाला कर पाएंगे? क्या अमेरिका ईरान के मुंजमद असासे बहाल करने की हिम्मत दिखाएगा? और सबसे अहम, पाकिस्तान को इस पूरी सालिसी के बदले आलमी सतह पर क्या मिलने जा रहा है? इस सब पर हम इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे, लिहाजा आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहिए। बात बहुत सादा है। चीन को अपनी मईशत के लिए मशरक़ वुस्ता में इस्तेहकाम चाहिए। तुर्किया खित्ते में मज़ीद खून खराबा नहीं देखना चाहता और सऊदी अरब जानता है कि अगर ये जंग न रुकी तो तरक्की का सारा पहिया जाम हो जाएगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात को कामयाब बनाने के लिए चीन और तुर्किया की जानिब से की जाने वाली कोशिशों की। आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान के साथ तुर्किया और चीन ने भी ईरान को न सिर्फ मुज़ाकरात के लिए कायल किया बल्कि जितना मुमकिन हो सका दबाव भी डाला। इसकी सबसे अहम वजह यह है कि चीन ईरानी तेल का सबसे बड़ा ख़रीदार है। अगर अमेरिका ये जंग जीत जाता और ईरान पर कब्ज़ा कर लेता तो वो सबसे पहले ईरान के तेल के ज़खायर अमेरिकी कंपनियों के हवाले करता और फिर ये तेल कंपनियां चीन को बूंद बूंद को तरसा देती। एक और बड़ी वजह यह है कि चीन ताइवान के साथ अपना तनाज़ा निपटाने में मसरूफ़ है। चीन को अंदाज़ा है कि अगर अमेरिका ने ईरान पर कब्ज़ा कर लिया या ट्रंप के होते ऐसा हो गया
تو پھر امریکہ تائیوان میں آ کر بیٹھ جائے گا اور یہاں سے چین کو ڈی اسٹیبلائز کرے گا۔ دوسری طرف ترکیہ ان دنوں یوکرین اور روس میں ثالثی کروا رہا ہے، لہٰذا اس وقت دنیا میں 3 اہم جگہوں پر مذاکرات ہو رہے ہیں، لیکن سب کا فوکس فی الحال امریکہ اور ایران ڈیل پر ہے، جس کے پہلے راؤنڈ کو پاکستان کے عسکری سفارتکاری فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اپنی زیرک قیادت اور دانشمندانہ فیصلوں کی بدولت کامیابی سے ہمکنار کرایا۔ لارجر کینوس پر اگر دیکھا جائے تو ایران، اسرائیل اور امریکہ کی جنگ میں پاکستان کی جیت ہوئی۔ سب سے دلچسپ صورتحال اس میں یہ تھی کہ جب نائب امریکی صدر جے ڈی وینس اور ایرانی وفد کے طیارے نور خان ایئر بیس پر لینڈ کیے تو بھارتی تجزیہ کاروں نے نریندر مودی پر طنز کرتے ہوئے سوال اٹھایا کہ مودی جی، یہ وہی نور خان ایئر بیس ہے جسے ہماری فوج آپریشن سندور میں تباہ کر چکی تھی۔ اس وقت جہاں پاکستان پوری دنیا کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے، وہیں ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ سعودی وزیر خزانہ پاکستان پہنچے ہیں۔ انہوں نے اعلیٰ قیادت سے ہم ملاقاتیں کی۔ دفتر خارجہ اور وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے جاری کی گئی خبر میں کچھ واضح تفصیلات نہیں بتائی گئیں، لیکن لگتا یہی ہے کہ سعودی وزیر خزانہ کے دورے کا مقصد یہی ہے کہ آپ یو اے ای کو جو $2 ارب واپس کرنے جا رہے ہیں یہ انہیں دے دیں، لیکن اس سے آپ کی معیشت پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، کیونکہ اس مشکل اور کٹھن وقت میں سعودی عرب پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ سعودی ولی عہد پہلے ہی یہ یقین دہانی کرا چکے ہیں کہ پاکستان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، اور اب امکان یہی ہے کہ سعودی عرب مزید کچھ عرصے کے لیے چند $1 ارب پاکستانی بینکوں میں رکھوا دے گا۔ اس سے ایک تو پاکستان پر منڈلاتا ڈیفالٹ کا خطرہ ٹل جائے اور دوسرا معاشی استحکام آ جائے گا۔ ناظرین، پاکستان کی اس پذیرائی پر پوری دنیا حیران ہے۔ دوست ملک خوشی سے سرشار ہیں تو وہیں پڑوسی ملک بھارت، اس کا گودی میڈیا اور پاکستان میں موجود کچھ عقل کے اندھے چند بھگوڑے یوٹیوبرز کی وجہ سے مسلسل ان مذاکرات کو ناکام اور اس کے خلاف پروپیگنڈا کرنے میں مصروف ہے۔ بدقسمتی سے ان یوٹیوبرز کو پی ٹی آئی کا سپورٹر اور حامی سمجھا جاتا ہے۔ ان میں عمران ریاض خان ہوں، صابر شاکر، شہباز گل اور ان جیسے دوسرے ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ ان یوٹیوبرز سے اعلان لا تعلق کی کرے، کیونکہ سادہ لو عوام اور پی ٹی آئی کے سپورٹرز اسے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا بیانیہ سمجھ بیٹھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان دنوں پاکستان تحریک انصاف کو شدید ٹرول کیا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے کچھ سپورٹرز نادانستگی میں اس قسم کی پوسٹیں سوشل میڈیا پر کر رہے ہیں، جس سے مخالفوں کو باتیں بنانے اور تانے دینے کا موقع مل رہا ہے۔ ساتھ ہی ریاست کو بھی چاہیے کہ زہر اگلنے اور پروپیگنڈا کرنے والے بیرون ملک بھاگے ہوئے ان نام نہاد صحافی یوٹیوبرز کے خلاف کریک ڈاؤن کرے اور ان کی منجی ٹھوکے۔ ناظرین، آج اسلام آباد کی میز پر صرف 2 ملک نہیں بیٹھے، بلکہ بدلتی ہوئی عالمی تاریخ بیٹھی ہے۔ وہ پاکستان جسے دشمن آئسولیٹ کرنے کے خواب دیکھ رہا تھا، آج اسی پاکستان کے نور خان ایئر بیس پر دنیا کی سپر پاورز کے طیارے لینڈ کر رہے ہیں۔ یہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی اس خاموش مگر پر اثر عسکری سفارتکاری کی جیت ہے، جس نے ثابت کر دیا کہ پاکستان صرف ایٹمی طاقت نہیں بلکہ عالمی امن کا ناگزیر محور بھی ہے۔ دوستو، یاد رکھیے، امریکہ اور ایران کا یہ بریک تھرو صرف ایک شروعات ہے۔ اگر یہ مذاکرات منطقی انجام تک پہنچتے ہیں، جس کے لیے چین، ترکیہ اور سعودی عرب بھی پاکستان پر تکیہ کیے بیٹھے ہیں، تو نہ صرف گریٹر اسرائیل پلان کے آگے بریک لگ جائے گا، بلکہ مشرق وسطیٰ سے لے کر جنوبی ایشیا تک خوشحالی کا وہ سورج طلوع ہوگا جسے کوئی پروپیگنڈا نہیں روک سکے گا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا جے ڈی وینس ٹرمپ کی ہٹ درمی کا داغ دھو پائیں گے؟ اور کیا سعودی عرب کی جانب سے ملنے والا معاشی ریلیف پاکستان کی تقدیر بدل دے گا؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے۔ اللہ رب العزت پاکستان کو مزید کامیابی اور ترقی نصیب کرے۔ پاکستان زندہ باد۔